बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक ऐसी बदबख्त और नापाक कौम जिसने इस ज़मीन पर एक ऐसे गुनाह को ईजाद किया जिनसे पहले कोई भी कौम इस ज़मीन पर इन गुनाहों में मुब्तला ना थी। ये कौम कौन सा ऐसा गुनाह करती थी जिस वजह से इसे दुनिया की सबसे बदतरीन कौम भी कहा जाता है। वो कौन सा गुनाह था जो ये लोग बड़े शौक से किया करते थे और ये लोग इस गुनाह में कैसे मुब्तला हुए और इस दुनिया में हम जिन्स परस्ती की शुरुआत कैसे हुई। इसके बाद खुदा ने इस कौम पर आग और पत्थरों का अज़ाब क्यों नाजिल फरमाया, जिसके बाद इस कौम के सारे लोग पत्थरों के बना दिए गए, जो आज भी दुनिया के लिए इबरत का निशान है और इनकी बाकियात भी इसी दुनिया में मौजूद हैं। आज की वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि दुनिया की सबसे पहली हम जिन्स परस्त कौम कौन सी थी और हम जिन्स परस्ती का आगाज भी कैसे हुआ, किस तरह से इस गुनाह की बुनियाद रखी गई और लोगों को इस तरफ माइल भी किया गया। इस तमाम कहानी को कुरान करीम की रोशनी में बयान किया जाएगा। नाजरीन, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम वो वाहिद कौम थी जो इस फहाशी में मुब्तला थी। ये लोग इतने घटिया थे कि औरतों की बजाय मर्दों के साथ हम जिन्स परस्ती किया करते थे और औरतों की बजाय मर्दों से ही अपनी ख्वाहिशात को भी पूरा किया करते। इन शहर सद्दूम में रहने वाली ये कौम हजरत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत थी। हजरत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत से नवाजा था और हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे भी हैं। आपको अल्लाह ने शहर सद्दूम की तरफ नबी बनाकर भेजा। चूँकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद का इंतकाल बचपन में ही हो गया था, इसलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनकी बचपन से ही परवरिश की और ये इन्हीं के पास रहा करते थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम अपने वालिद के इंतकाल के बाद हिजरत करके हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मुल्क शाम में आ गए थे और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत करते रहे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने चूँकि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बहुत खिदमत की तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अल्लाह के हुजूर दुआ करने पर अल्लाह ने इनकी खिदमत के तौर पर हजरत लूत अलैहिस्सलाम को नबूवत से नवाजा। नाजरीन, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम दुनिया की बदतरीन कौम जानी जाती है और ये औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिशात को पूरा किया करते थे। लेकिन ये लोग इस गुनाह की तरफ कैसे मुब्तला हुए और वो कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसने ये गुनाह करने के लिए इस कौम को उकसाया। इस बारे में रवायात में आता है कि जिस शहर में ये लोग रहते थे शहर को सद्दूम कहते हैं। नाजरीन, शहर सद्दूम एक ऐसा इलाका है जहाँ पर अल्लाह का ख़ास फजलो करम था। यहाँ पर काफ़ी हरे भरे बागात मौजूद थे। इस इलाके में फलों की पैदावार भी बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में हुआ करती थी। शहर सद्दूम का ये इलाका हर लिहाज से खुशहाल था। यही वजह थी कि आसपास के इलाकों के लोग अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें पूरी करने के लिए इस शहर में आया करते थे। लेकिन शहर के लोगों को ये बात बिल्कुल भी पसंद ना आती थी, बल्कि इन लोगों का मानना तो ये था कि इस शहर में पैदा होने वाले अनाज का हक सिर्फ इन्हीं लोगों का है। इसलिए कौम लूत के लोग आसपास से आने वाले ताजरों से बहुत ज़्यादा तंग थे। एक दिन इस कौम के कुछ लोग किसी बात पर झगड़ा कर रहे थे कि शैतान एक शख्स की शक्ल में इन लोगों के दरमियान आया और इन सब से कहने लगा कि अगर तुम लोग इन मुसाफिरों से जान छुड़वाना चाहते हो तो जो काम मैं कहूँगा इस पर अमल करना पड़ेगा। चनाचे शैतान की ये बात सुनकर लोगों ने शैतान की तरफ ध्यान देना शुरू कर दिया और पूछा कि ऐसा कौन सा काम है जिससे हमें बाहरी दुनिया से छुटकारा मिल जाएगा। नाज़रीन, शैतान ने कहा कि इस बात का हल मैं कल निकालूंगा। दूसरे दिन शैतान एक खूबसूरत लड़के के रूप में इन्हीं लोगों में आया और शहर सद्दूम के लोगों को अपनी तरफ माइल करने लगा। यहाँ तक कि शहर के लोग इस लड़के की तरफ माइल हुए और इसके साथ सना कर बैठे। इस बदकारी के बाद शैतान ने इन सब से मशवरा किया कि अगर तुम लोग आने वाले तमाम मुसाफिरों से जान छुड़वाना चाहते हो तो इन तमाम आने वाले लोगों के साथ यही रवैया रखो। तुम यही रवैया हर मुसाफिर के साथ रखोगे तो लोग इस हित्ते में आना छोड़ देंगे। नाजरीन, इस तरह शैतान ने सबसे पहले इन लोगों में ये आदत डालना शुरू की और इन लोगों को इसका ऐसा चस्का लगा कि लोग अब औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ ही जिनसी ताल्लुकात कायम करते और अपनी ख्वाहिशात पूरी करने लगे। ये गुनाह इस शहर में इस तरह आम हो गया कि हर घर में, गली में, मोहल्ले में ये काम आम हो गया। कोई महफिल इस गुनाह के बगैर ना सजती। नाज़रीन, जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को अपनी कौम के इस फेल के बारे में पता चला तो वो बहुत ज़्यादा गमगीन हुए। उन्होंने अपनी कौम को
خدا کے عذاب سے ڈرایا اور ان کو منع کیا کہ سیدھے راستے پہ چلے آؤ، جس طرح کہ اللہ نے قرآن مجید میں بھی فرمایا ہے کہ کیا وہ بے حیائی کرتے ہو جو تم سے پہلے جہاں میں کسی نے نہ کی، تم مردوں کے پاس جاتے ہو عورتوں کو چھوڑ کر اور تم حد سے آگے گزر چکے ہو۔ ناظرین، یہ قوم اس کام میں اس طرح گھس گئی کہ حد سے تجاوز کر گئی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو کئی بار سمجھایا لیکن یہ لوگ باز نہ آئے۔ جب آپ علیہ السلام ان لوگوں کو منع کرتے تو یہ ان کی بات کو نظر انداز کرتے، حتیٰ کہ نوبت اس بات تک آ گئی کہ ان لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو بھی شہر سے نکالنے کی دھمکیاں دینا شروع کر دیں۔ اس طرح اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ اس قوم کا جواب نہ تھا اور ان کا کہنا تھا کہ اپنی بستی سے نکال دو، اور یہ لوگ پاکیزگی چاہتے ہیں۔ اس طرح جب حضرت لوط علیہ السلام ان کو سمجھاتے تو ان لوگوں نے کہا کہ اگر تم اللہ کے سچے نبی ہو تو ہم لوگوں پر وہ عذاب لے آؤ جس سے تم لوگ ہمیں ڈراتے ہو۔ اس طرح خود ہی اس بدبخت قوم نے خدا کے عذاب کو طلب کیا۔ ناظرین، جب یہ قوم اس بدفعلی سے باز نہ آئی تو اللہ کی طرف سے ایک دردناک عذاب آیا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام چند خوبصورت لڑکوں کی صورت میں مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں تشریف لائے۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام نے ان نوجوان لڑکوں کو دیکھا تو بہت زیادہ فکر مند ہوئے، کیونکہ ان کی قوم پہلے ہی اس بدفعلی میں بہت زیادہ آگے بڑھ چکی تھی۔ لہٰذا وہ ان خوبصورت مہمانوں کو دیکھ کر اور بھی فکر مند ہونے لگے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جو کہ منافقوں میں سے تھی، وہ چپکے سے شہر کے لوگوں کے پاس چلی گئی اور ان خوبصورت نوجوانوں کے بارے میں ان کو بتایا کہ ہمارے گھر میں کچھ خوبصورت نوجوان آئے ہوئے ہیں۔ اس طرح اس نے شہر کے لوگوں کو اس بدفعلی کی دعوت دے ڈالی۔ ناظرین، شہر سدوم کے لوگوں کو جب اس بات کا علم ہوا تو سب لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کرنا شروع کر دیا، اور یہ تمام لوگ ان مہمانوں کے ساتھ بدفعلی کرنے کے ارادے سے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی دیواروں پر چڑھنے لگے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو اپنے مہمانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا اور اپنی قوم کے ان بدبختوں کو سمجھانا شروع کر دیا، لیکن ان لوگوں نے آپ علیہ السلام کی کوئی بات نہ مانی اور وہ سب حضرت لوط علیہ السلام سے یہ کہنے لگے کہ ان نوجوانوں کو ہمارے حوالے کر دو تاکہ ہم ان سے اپنی خواہشات کو پورا کر سکیں۔ ناظرین، یہ تمام باتیں سن کر حضرت لوط علیہ السلام بہت زیادہ رنجیدہ ہوئے۔ یہ سب معاملات وہ خوبصورت نوجوان بھی دیکھ رہے تھے جو کہ حقیقت میں اللہ کی طرف سے بھیجے گئے فرشتے تھے اور خدا کا عذاب لے کر اس قوم کی طرف آئے تھے۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، آپ غمگین نہ ہو، ہم اللہ کی طرف سے بھیجے گئے فرشتے ہیں اور ان بدکاروں کی طرف اللہ کا عذاب لے کر نازل ہوئے ہیں۔ اس وقت دیر رات کا وقت ہو چکا تھا، چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کے نبی، آپ مومنین اور اپنے اہل و عیال کو لے کر صبح ہونے سے پہلے پہلے اس بستی سے دور چلے جائیں اور خبردار کوئی شخص اس بستی کی طرف مڑ کر نہ دیکھے۔ اگر کوئی بھی شخص مڑ کر اس بستی کی طرف دیکھے گا وہ بھی اللہ کے دردناک عذاب میں مبتلا ہو جائے گا۔ ناظرین، حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں کو اور مومنین کو لے کر اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اس شہر کی ساری بستیوں کو اٹھا کر اپنے پروں کے ساتھ آسمان کی طرف بلند ہوئے اور کچھ اوپر جا کر ان سب بستیوں کو زمین پر الٹ دیا، اور اس کے بعد اللہ نے اس بدبخت قوم پر پتھروں اور آگ کی بارش برسا دی، اور اس طرح اللہ کے اس دردناک عذاب سے پوری قوم لاشوں میں بدل گئی۔ اس عذاب کے دوران جب حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے کچھ لوگ بستی سے دور جا رہے تھے تو ان کی بیوی جو حقیقت میں منافقہ تھی، اس نے پلٹ کر اس بستی کو دیکھا تو وہ وہیں پتھر بن گئی اور اس عذاب میں مبتلا ہو گئی۔ ناظرین، اس طرح سے دنیا میں ہم جنس پرستی کی ابتدا ہوئی اور اللہ نے اس بدکار قوم کو اپنے عذاب سے دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنایا اور شہر سدوم کے لوگوں کو صفا ہستی سے مٹا دیا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس طرح کے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔